हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। आज मैंने एक बड़े ही दिलचस्प मौजू पे आपसे बात करनी है कि लोग जो हैं इक़्तिदार में आने वाले लोगों की तारीफ व तौसीफ कैसे करते हैं और फिर अपनी इस चमचागिरी से किस तरह से अपने मकासद हासिल करते हैं। ऐसा ही एक वाकया रूनुमा हुआ है कि जैसे ही लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर पाकिस्तान आर्मी के सरबराह बने हैं तो किस किस्म के इश्तिहारात आना शुरू हो गए हैं, सोशल मीडिया पर भी, अखबारात में भी, और लोग अपनी जेब से पैसे खर्च के उनके हक में किस किस्म की तारीफ व तौसीफ कर रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा और उसके बाद मैं आपको लंदन से मियां बीमार शरीफ की हमेशा की तरह एक अहम खबर से आगाह करूंगा। लेकिन सबसे पहले ये दिलचस्प मामला जो मैंने आपके सामने रखना है, उस सिलसिले में मैं आपको कुछ इश्तिहारात जो हैं वो पढ़कर सुनाता हूं और आप भी हैरान होंगे कि मामला किस कदर जो है वो संगीन होता चला जाता है और लोग किस तरह से तारीफ करते हैं जब कोई इक़्तिदार में आता है। हालांकि पाकिस्तान की आर्मी का चीफ जो है वो पाकिस्तान के टैक्स पेयर्स की तनख्वाह से, यानी जो टैक्स देते हैं उससे उसकी तनख्वाह अदा होती है, उससे पाकिस्तान आर्मी का बजट तैयार होता है। लेकिन ये मुफाद परस्त लोग, जिनमें उलमा भी शामिल हैं, मौलवी, बल्कि मैं कहूँगा उलमा नहीं मौलवी शामिल हैं, नाम नहाद डब्बा पीर शामिल हैं, और भी कई किस्म के यूनियन कौंसल, जिला कौंसल, जिनका कोई जानने वाला नहीं है, वो भी सैयद आसिम मुनीर को किस तरह से जो है वो तारीफी तौसीफी इश्तिहारात के जरिए उनकी तारीफ कर रहे हैं और क्या क्या साबित करना चाहते हैं इन 3 सालों में कि सैयद आसिम मुनीर जो हैं वो क्या हैसियत रखते हैं और वो किस तरह से अमीरुल मोमिनीन भी कहलाए जा सकते हैं। तो आइए सबसे पहले मैं आपको एक इश्तिहार पढ़कर सुनाता हूं। ये एक इश्तिहार है लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद। ये इश्तिहार दिया जी चौधरी वकास गुजर ने, जो सीनियर नायब सदर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बर्मिंघम के। अब देखिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो पार्टी है कि जिसके कायद जुल्फकार अली भुट्टो को इन्हीं जर्नैलों ने फांसी लगाया था और रात के अंधेरे में लाड़काना में उनकी लाश को दफना दिया गया था। ये वही जर्नैल थे जिन पर एक्स्ट्रा जुडिशरी कत्ल जो है उसका इल्जाम आता है और आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बर्मिंघम के सीनियर नायब सदर जर्नैलों की तारीफ व तौसीफ में आसमान और जमीन के कड़ाबे मिला रहे हैं। आइए जरा दूसरे इश्तिहार की तरफ चलते हैं। यह भी एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग इश्तिहार है और यह है जी पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। इसमें ये मैं अपनी टीम को कह रहा हूँ, साथ साथ वो आपको इश्तिहार भी दिखाते जाएंगे। इसमें जनाब एक लेफ्टिनेंट जनरल साहर शमशाद मिर्जा साहब को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद दी गई है और दूसरी तरफ जनाब लेफ्टिनेंट जनरल हाफिज सैयद आसिम मुनीर शाह साहब को भी दिल की गहराइयों से मुबारकबाद दी गई है। गहराइयों से मुबारकबाद देने वाले कितने गहरे चमचागिर हैं, उनका नाम है जी, और वो काम क्या करते हैं ये भी आपको बता देते हैं। ईस्ट लंदन में रहते हैं और वो राना दीन मोहम्मद के नाम से मशहूर है। एक खुद साख्ता किस्म की कोई मार्केटिंग फर्म बनाई हुई है और ना तो वो कोई इस किस्म की मार्केटिंग करती है कि जर्नैलों की तौसीफ और तौसीफ करती है। आइए चलें आगे चलते हैं। एक है जी पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह जमाती, बड़े मुरीद हैं जी इनके लंदन में, और एक ये बहुत बड़ा सा पगड़ बांध के आमतौर पे हर फंक्शन में पहुंच जाते हैं, बुलाया गया हो या ना बुलाया गया हो वहां भी तशरीफ ले जाते हैं। अच्छे इंसान है, लेकिन किस तरीके से इन्होंने आने वाले चीफ को अमीरुल मोमिनीन का दर्जा देने की कोशिश की है, आइए इस इश्तिहार में भी मुलादा करते हैं। कहते हैं जी पीर सैयद पहले सलातो सलाम अलैका या रसूल अल्लाह,
اور ولا علیکہ یا حبیب اللہ. اور پھر کہتے ہیں جی سید منور حسین شاہ جماعتی کی طرف سے جنرل سید عاصم منیر شاہ صاحب کو افواج پاکستان اسلامی جمہوری پاکستان کا سپاہ سالار چیف آف آرمی سٹاف بننے پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. اب ان کا میسج کیا ہے ذرا دیکھیں. میسج میں بڑی باتیں ہیں، بڑی دعائیں ہیں، اور کہا گیا ہے کہ یہ دعائیں جو ہے کہ اہل بیت کے حوالے سے، جس طرح کہ ان کا وہ سید ہیں، اور اگر کوئی چودھری ہوتا، جٹ ہوتا، تو اس کی کسی نمبردار کے حوالے سے دعائیں کی جاتی کہ اس نمبردار کے صدقے، اس نمبردار کے واسطے. لیکن یہ چونکہ سید ہیں اس لیے ان کو کہا گیا کہ ہم دعا گو ہیں کہ جنرل عاصم منیر اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے ملک میں امن و امان کی بحالی اور ریاستی تعمیر و ترقی، باہمی اخوت اور دین اسلام کی سربلندی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے. اللہ عز و جل اہل بیت مطہر کے صدقے ان کی تمام دلی دعائیں پوری کرے، ان کو کامیاب اور کامران کرے. انجمن خدام الصوفیہ امیر اہل سنت ٹرسٹ. اب یہ دیکھیں، یہ بھی ایک بڑا قیمتی اشتہار جو ہے سوشل میڈیا پہ بھی، اخبارات میں بھی شائع ہوا ہے. اب آپ بتائیں کہ ایک پیر صاحب جن کے ہزاروں لاکھوں میں مرید ہیں، اور کوئی جنرل عاصم منیر کو پسند کرتا ہوگا، کوئی نہیں کرتا ہوگا، کوئی باجوہ کو پسند کرتا ہوگا، کوئی نہیں کرتا ہوگا، وہ بھی ان کی طرف سے بھی انہوں نے ایک مبارکباد دے ڈالی ہے. اب اگلا اشتہار بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے جی. آج میں نے آپ کو ذرا اشتہاروں کی دلچسپی، ایک ایسا موضوع لے کر آیا ہوں میں جو کسی ٹی وی چینل پہ، کسی جگہ پہ کسی نے ڈسکس نہیں کیا. ذرا انجوائے کیجئے گا. ایک اگلا اشتہار جو ہے جی، اس میں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 لوگوں کی تصویریں ہیں جی. ان کے عہدے بھی ہیں، اور لوگ کون کون ہیں میں تو ان کو جانتا نہیں. ایک ہیں جی لیاقت علی گورسی صاحب ہیں، میاں ظفر اقبال گورسی صاحب ہیں، چودھری ولایت حیدر صاحب ہیں، وقار اسلم کیانی ہیں، شرافت علی گورسی ہیں، مولوی افتخار گورسی ہیں، اور ان کے دیگر ساتھی ہیں وہ بھی کوئی گورسی ہیں سارے. اور یہ ہیں جی، انہوں نے مبارکباد دی ہے جی سید عاصم منیر صاحب کو، اور جناب اس کے ساتھ ساتھ ساحر شمشاد صاحب کو. اچھا، یہ انہوں نے، ان کی تنظیم کا کیا نام ہے وہ انہوں نے نہیں لکھا، صرف مبارکباد دی ہے. اس کے علاوہ ایک اور اشتہار ہے جی، ونڈرفل اشتہار ہے. یہ بھی بڑا مذہبی قسم کا، بڑا ایکسپلائٹ کرنے والا مسلمانوں کو یہ ایک اشتہار ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ ہم آل نبی، اولاد نبی، اولاد علی کرم اللہ وجہ کریم، لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر شاہ صاحب قبلہ مدد اللہ کو افواج پاکستان اسلامی جمہوری پاکستان کا سپاہ سالار چیف آف آرمی سٹاف بننے پر مبارکباد بھی. اس طرح کی ساری انہوں نے باتیں لکھی ہیں جی. اور ساتھ میں انہوں نے اوپر بہت سارا کچھ قرآنی آیات بھی لکھی ہیں، المصطفیٰ والمرتضیٰ، اور حضرت بی بی فاطمہ کا نام لکھا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور کافی چیزیں انہوں نے لکھی ہیں. اور یہ ہیں کون جی مبارکباد دینے والے؟ یہ بھی کوئی آرگنائزیشن ہے جی، خود بخود کی ایک آرگنائزیشن ہے. اب اس کے بعد ایک اور اشتہار ہے جی. ایک دانش ملک صاحب ہیں، ہمارے دوست ہیں، ان کے بھائی ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں. اور یہ جب پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف جنرل قمر جاوید باجوہ کو گالیاں دے رہے تھے، تو یہ بھی ان کے ساتھ ہاں میں ہاں ملا کر طبلے کی تھاپ پر اسی طرح ہی گالیاں دے رہے تھے. اور گھنگرو ٹوٹ گئے جب، اور اس کے بعد جب نیا جو ہے گلوکار تشریف لے آیا، تو اب اس کو مبارکباد کیسے دے رہے ہیں؟ ان کا نام ہے جی دانش ملک. اور ان کا بھی آپ دیکھیں گے اشتہار، میں سکرین پہ چلاؤں گا، اور یہ یقیناً غصے بھی ہوں گے. یہ وہی دانش ملک ہیں جن کے بھائی سہیل ملک نے یہ میرے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ انہوں نے جنرل قمر جاوید باجوہ کو علامہ ساجد میر سے سرٹیفکیٹ لے کر دیا تھا کہ وہ قادیانی نہیں ہیں. اچھا، یہ ان کے بھائی ہیں، اور ان کا نام ہے دانش ملک، امریکہ میں رہتے ہیں جی. انہوں نے کیا اشتہار دیا ہے؟ بڑا انٹرسٹنگ اشتہار ہے. یہ بھی کہتے ہیں جی سید عاصم منیر حافظ صاحب مبارکباد. ایک طرف انہوں نے میاں نواز شریف کی تصویر شائع کی ہے، اور ایک طرف میاں شہباز شریف کی تصویر شائع کی. نیچے اپنی تصویر ہے، اور یہ مسلم لیگ نون امریکہ کی جانب سے. اور اگر مسلم لیگ کا آنے والے دنوں میں کسی بات پر جھگڑا ہو گیا سید عاصم منیر صاحب سے، تو پھر ان سے پوچھیں گے کہ آپ کی رائے کیا ہے. اس کے بعد ایک اور اشتہار ہے جی، اس میں بھی بڑی زبردست تصویریں ہیں جی. اس میں سردار عبدالقیوم، جن کو یہ کہا جاتا ہے مجاہد اول، اس کشمیر والے، اور ان کے بیٹے کی تصویر ہے، اور دوسرے بیٹے کی بھی تصویر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ راجہ وہ جو ہیں اس کے کشمیر کے لیڈر ہے، سیاسی لیڈر، ان کی تصویر ہے.
और उसके बाद ये इश्तिहार दिया है राजा इब्रार अब्बास दुकालवी साहब ने अपनी तस्वीर के साथ, जो उम्मीदवार हैं कानून साज असेंबली के उम्मीदवार है अभी, और शायद वो टिकट लेने के लिए भी उनका कोई मकसद होगा। हल्का नंबर 4 है जी साऊ पंजरा, कोई ऐसे जगह है जी वहां पे आजाद कश्मीर में, वहां से इन्होंने इश्तिहार दिया है। और इनके क्या मकासद हैं, हम भी दिलो जान से अपनी फौज के साथ यानी लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर के साथ खड़े हैं। एक और इश्तिहार है जी, आखिरी शायद वो इश्तिहार है, इश्तिहार तो बहुत है मेरे पास, लेकिन वो जो इश्तिहार है वो दिया है जी खुश आमदीद सिपा सलारे वतन खुश आमदीद सैयद हाफिज आसिम मुनीर साहब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, आपकी क़यादत में मुल्क तरक्की करेगा वगैरह वगैरह, ये भी किसी साहब ने इश्तिहार दिया है। तो नाज़रीन, ये तो मैंने आपको एक दिलचस्प इश्तिहारात दिखाए हैं, उन पर बात की है, और अब मैं आपको जरा माजी की बातें बताना चाहता हूँ। इसी तरह एक आमिर को लोगों ने अमीरुल मोमिनीन बना दिया, नमाजें पढ़ते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं, और साथ में क्या करते हैं, लोगों को कोड़े मारते हैं। हमारे दोस्त बड़े सीनियर सहाफ़ी, जंग के सीनियर जो है वो हमारे साथी, उनको कोड़े मारे गए, और उसके अलावा कई लोगों को कोड़े मारे गए, कई लोगों को नंगा कर करके तशद्दुद किया गया, और कई लोगों को लापता कर दिया गया। और इसी तरह जो है अभी हाल ही की बात है, अभी मेरी वीडियो लंबी हो जाएगी, अभी मैं छोटी रखना चाहता हूँ इसको। अभी हाल ही की बात है, जनाब सैयद परवेज मुशर्रफ साहब तबले की थाल पे घुंघरू पहन के नाचते हुए पाए गए, और वो भी सैयद थे, ये भी सैयद हैं, और उन्होंने भी जो जो कारनामे सर अंजाम दिए वो सारी दुनिया के सामने हैं। इसके बाद और भी अगर आप देखें तो सदर पाकिस्तान जो फील्ड मार्शल अयूब खान थे, उनको जो है मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने बैंड मास्टर का खिताब दिया था, और उनकी जो स्ट्रिप थी वो बैंड की तरह थी। तो वो भी जो है उन्होंने भी पाकिस्तान बनाने वाले की बहन पे जो जुल्म सितम ढाए, और उनको किस तरीके से पाकिस्तान की सियासत से आउट करने के लिए घटिया से घटिया तरीन हरकतें की, वो भी आपके सामने है। और उसके बाद आप आ जाएं तो यहिया खान है। अच्छा, मैं जब ये इश्तिहारात देख रहा था तो मेरे जहन में एक तस्वुराती जो है वो सिलसिला शुरू हो गया, और मुझे तस्वर में ये नजर आना शुरू हो गया कि यहिया खान के ज़माने में जनाब मुजम्मल हुसैन जमाती साहब ने कैसा इश्तिहार दिया होगा। हम तो उस वक्त यानी तालिब इल्म थे, बल्कि उससे भी छोटे थे, देख नहीं सके, शायद किसी अखबार में, नवाए वक्त बड़ा अखबार था उस वक्त, तो उसमें छपा हो, अगर तारीख में से कहीं मिल जाए या उनको खुद पता हो तो हमारी रहनुमाई फरमाए, कैसा इश्तिहार होगा कि हम जनाब लेफ्टिनेंट जनरल या मेजर जनरल या जो भी जनरल थे, जनरल यहिया खान को मुबारकबाद पेश करते हैं, और उनकी मुंह बोली अहलिया जनरल रानी को भी मुबारकबाद पेश करते हैं, और इसके साथ साथ उनकी जितनी भी इर्द गिर्द की अहलियान हैं, जिनमें से मिस तराना भी हैं, उनको कौमी तराना का दर्जा देते हैं। ये एक इश्तिहार होगा, यकीनन मेरा ख्याल है, गलत भी हो सकता है, यानी इसमें मैं माजरत भी चाहता हूँ पहले से एडवांस में, कि ये एक इश्तिहार भी दिया गया होगा कि जनाब जनरल यहिया खान बागैरत पठान, पठानों की शान, और पता नहीं क्या क्या उसमें होगा। और उसके बाद फिर आपको याद होगा कि एक ऐसा इश्तिहार भी आया होगा कि जो जनरल जो है वो उनके बारे में होगा, यानी परवेज मुशर्रफ के बारे में, कि जनाब बहुत खूबसूरत गाने गाते हैं, जनाब जो है वो जुगतबंदी बहुत शानदार करते हैं, और वो जो जब भी कोई वो गुलूकार जो है वो क्या कहते हैं उनके अमानत असद अमानत अली के जो चचा हैं, मुझे तो इनके ज्यादा नाम भी नहीं आते इन लोगों के, बड़े मशहूर वो गुलूकार हैं, उनके साथ उनकी वीडियो है, मैं टीम को कहता हूँ वीडियो आपको दिखा दें, तो वो वीडियो भी आप मुलाजा कर लीजिएगा। मैं जरा पॉज लेता हूँ उस वीडियो के लिए, आप वो वीडियो देखिएगा। तो परवेज मुशर्रफ डांस कर रहे हैं, नाच रहे हैं, सैयद बादशाह हैं, फिर मुल्क के साथ क्या सलूक किया वो भी आप सबके सामने है। और भी इस तरह के कई वाक़यात हैं। वहीदुल्ला काकड़ साहब हैं, और वो जो जनरल करामत हैं, और वो जो रहील शरीफ हैं, न जाने कहाँ कहाँ पस पर्दा क्या क्या होता रहा होगा, और पसे पर्दा की बातें तो आमतौर पर सामने आ ही जाती हैं। अब आपको ये भी बताता चला जाऊँ कि जो लोग जनाब सैयद मुनीर आसिम मुनीर साहब को हाफिज कुरान कह रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है, कुरान का हाफिज होना बहुत बड़ी शहादत है, और जिसके सीने में कुरान होता है उसके सीने में ये कुरान की आयत भी जरूर मौजूद होगी कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो अगर आने वाले दिनों में जनरल आसिम मुनीर ने ऐसे ही किया जैसे कि कमर जवेद बाजवा ने अरशद शरीफ को कत्ल कराने में
کوئی اپنا کردار جس طرح الزامات لگائے جاتے کیے تو پھر ان کے حافظ قرآن ہونے پہ کیا بات ہوگی یہ آپ خود بخوبی سمجھ سکتے ہیں. میں نے کہا تو کوئی اعتراض پیدا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ لاہور میں ایک بہت بڑا حافظ قرآن جو ہے وہ بہت بڑا قاتل تھا, اور اس کے والد صاحب کوئی چھوٹے آدمی نہیں تھے. اس کے والد صاحب بادشاہی مسجد لاہور کے خطیب تھے. ان کا بیٹا تھا ملا مظفر, اور راوی روڈ لاہور میں رہتا تھا. اس نے حافظ سلمان بٹ کے جو سیاسی لیڈر تھے ان کے چھوٹے بھائی کو بھی قتل کیا. بڑا بدماش, بڑا قاتل. اور اس کے علاوہ میں لاہور کے اور کئی حفاظ کو جانتا ہوں. ہاں, اپنے یہ مولانا حافظ جو ہے وہ حافظ صاحب ہیں, وہ بھی قاری بھی ہیں اور عالم دین بھی ہیں. وہ کیا نام ہے ان کا, اشرفی صاحب. ٹھیک ہے جی, مولانا اشرفی صاحب کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ سر پر یا پیٹ پر بوتل رکھ کے ناچنا شروع کر دیتے ہیں. اور اس بات کا تو میں خود گواہ ہوں کہ جب ہم لاہور پریس کلب میں ہوا کرتے تھے اور اس زمانے میں وی سی آر کا دور تھا, تو ان کا کوئن میری کالج لاہور پریس کلب سے چند قدم کے فاصلے پر ایک بیسمنٹ میں دفتر تھا. تو طاہر اشرفی صاحب کے دفتر میں جب جاتے تھے تو وی سی آر پہ وہ جس قسم کی فلمیں دیکھ رہے ہوتے تھے, ہم وہاں سے توبہ توبہ کر کے اٹھاتے تھے. اور بڑے عالم دین ہیں, سعودی عرب میں ان کی بڑی عزت ہے. سعودی عرب کے ویزے کے لیے کسی کو کوئی ضرورت ہو یا کوئی بھی معاملہ ہو, اشارہ کرتے ہیں تو بات ہو جاتی ہے. وزراء کے ساتھ, عمراء کے ساتھ اور صدور کے ساتھ دورے کرتے ہیں. خانہ کعبہ کا دروازہ بھی کھلتا ہے. اللہ اللہ, سبحان اللہ. اللہ تیری ہی شان ہے. اللہ تو ہی جانتا ہے کہ تو نے کس کو انعام دینا ہے, کس کو اوپر غضب کرنا ہے, یہ تو ہی جانتا ہے. لیکن بہرحال جو ہم نے دنیا میں دیکھا آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. حافظ طاہر اشرفی صاحب خود کہتے ہیں, میرے ایک چھوٹے بھائی ہیں وہ بین المذاہب کمیٹی کے پاکستان میں بڑے اہم عہدیدار ہیں, وہ کہتے ہیں, خود کہتے ہیں کہ لگتی نہیں ہے ظالم یہ منہ کو لگی ہوئی, اور چھٹتی نہیں ہے ظالم یہ منہ کو لگی ہوئی. اور وہ کہتے ہیں میرے لیے سب سے مشکل شراب چھوڑنا ہے. عالم دین ہے بہت بڑے. اس کے علاوہ میں کن کن حافظوں کا ذکر کروں. اور جہاں ہاں ایک اور بھی اسکول ٹیچر بھی بتایا جاتا ہے کہ جنرل جناب آصم منیر صاحب کے والد اسکول ٹیچر تھے. وہ جو ایک غیاسہ تھا, ایک بہت بڑا بدماش, آپ نے سنا ہوگا, اگر نہیں سنا تو نوجوانوں کے لیے حاضر ہے کہ تاریخ دیکھ لیں. غیاسہ ایک بہت بڑا بدماش ہوا ہے, پھانسی ہوئی تھی اس کو, اور وہ بھی اسکول ٹیچر بھی تھا, اس کا باپ بھی اسکول ٹیچر تھا. اور میں کئی اسکول ٹیچروں کے بچوں کو جانتا ہوں جنہوں نے بدماشی میں نام پیدا کیا ہے. لیکن ہرگز یہ سارا پروگرام کرنے کا میرا یہ مقصد نہیں ہے کہ جناب لیفٹیننٹ جنرل سید آصم منیر صاحب بھی کچھ اس قسم کا کردار رکھتے ہوں گے. لیکن آج کی تاریخ تک, آج ایک ہفتہ گزر گیا ہے, ڈرٹی ہیری اور وہ لوگ جو ارشد شریف قتل میں جن کا نام لیا جاتا ہے وہ اپنی اپنی جگہ پر موجود ہیں. الیکشن کمشنر کو ہٹانا ان کے اختیار میں تو نہیں ہے, لیکن اپنے ڈنڈے کے زور پہ تو بہت کچھ کروا لیتے ہیں. رات کو عدالتیں بھی کروا لیتے ہیں. الیکشن کمشنر بھی وہیں پہ موجود ہے. عمران خان کے وزیر آباد والے قاتلانہ حملے کی ایف آئی آر بھی نہیں درج کی گئی, اور اس کے ساتھ ساتھ اعظم سواتی کو مارا بھی جا رہا ہے, کرنٹ بھی لگائے جا رہے ہیں, ابھی تک پکڑا بھی ہوا ہے. تو کیا نئی چیز آئی ہے حافظ صاحب کے آنے سے؟ حافظ صاحب نے آنے کے بعد کیا ایسا اقدام کیا ہے کہ جس سے اندازہ ہو کہ یہ ایک مذہبی شخصیت ہے؟ اور ہاں, جب میں لاہور کے قاتلوں کا ذکر کر رہا تھا تو بڑے معذرت کے ساتھ, بڑی مطلب جو ہے وہ معافی کے ساتھ جماعت اسلامی کے دوستوں سے, ہمارے بڑے ہی پیارے دوست, میرے جو مطلب کیا کہتے ہیں بڑے قریبی دوست حافظ سلیمان بٹ صاحب پر بھی قاتلانہ حملوں کے قتل کے مقدمات درج تھے. حافظ قرآن بھی تھے. اور یہ اچھا, یہ کئی ایسے حافظ قرآن میں نے دیکھے جنہوں نے ساری زندگی کوئی مصلی ہی نہیں سنایا, یعنی کہیں تراویحاں پڑھائی ہی نہیں ہیں. حافظ کرنے کے بعد مصلی نہ سنانا بذات خود ایک بہت بڑا مذہبی کرمنل افینس ہے. شریعت کے حوالے سے قرآن کو سینے میں رکھ کے بھول جانا. ہاں, ایک اور بات مجھے یاد آئی تاریخ کے حوالے سے, بڑی بات ہے جس کے بعد آپ پروگرام ختم کروں گا, پھر آپ کو نواز شریف کی خبر دوں گا. تاریخ کے حوالے سے مجھے یاد آیا کہ جب حضرت امام حسین علیہ السلام اپنے 72 اہل خانہ کے ساتھ یزید کے مقابلے پر آئے تو اس موقع پر کوفے میں موجود حفاظ اور قاریوں کی بڑی تعداد, جو کہ 3000 سے بھی زیادہ بتائی جاتی ہے, انہوں نے باقاعدہ طور پر دریائے دجلہ کے پانی میں غسل کیا, وضو کیا, اور ان حفاظ اور قاریوں نے امام حسین علیہ السلام کے قتل کا فتویٰ جاری کر دیا. اب آپ بتائیں کہ میں کیا کہوں, میں تو ایک بہت گناہگار آدمی ہوں, تو میں کیا بات کروں. بات صرف یہ ہوگی کہ اگر حافظ صاحب آنے والے دنوں میں, ابھی تو آغاز ہے, محبت کا آغاز ہے, ابھی آنے والے دنوں میں لوگوں کو ننگا کروانا بند کروا دیں گے,
लोगों को आजादी राय का हक देंगे, लोगों को जिंदा रहने का वसफ देंगे, लोगों को जिंदा रहने की उम्मीद देंगे और हर उस जगह पे अपना किरदार अदा करेंगे जहां पर वे समझते हैं कि उनका किरदार अदा करने से बेहतरी आ सकती है। फिर हम समझेंगे। इसहाक डार तो वहीं पे मौजूद है, तड़ियां लगाता है, बेड़ा गर्क कर दिया मुल्क की मैशत का। 275 रुपए का पाउंड हो गया है, तो सब तो वहां पे मौजूद है। 200 शायद 55 56 60 70 का वो डॉलर हो गया, तो वो तो सारे वहां पर मौजूद है। शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर उनकी नाक के तले है। वो कैसे हाफिज साहब है कि जिनको ये नहीं पता चलता कि एक लूट मार करने वाले शख्स को कुरान क्या सजा देता है। कुरान को पढ़ना तफसीर के साथ बहुत जरूरी है। और हाफिज साहब तो मैं उम्मीद है मदीना से पढ़ के आए हैं, तो मदीना में उन्होंने दोहराई की है, पढ़े नहीं है। पढ़े हुए को वो कहते हैं कि मैं मतलब कोई कंफ्यूज था, आई एम सॉरी कि मैं वो लफ्ज नहीं इस्तेमाल कर रहा, शायद भूल गए थे। उन्होंने फिर दोबारा से 3 साल लगा के दोहराई की है और उसके बाद वो बड़ी उम्मीदें हैं उनसे, हमें भी बड़ी उम्मीदें हैं। अगर वो अच्छे काम करेंगे तो ये प्लेटफॉर्म भी हाजिर है, इधर भी एक बड़ा सा इश्तिहार हम उनकी तौरीफ और तौसीफ में शाया कर देंगे, बल्कि शाया करते रहेंगे। लेकिन अगर उसी तरह जुल्म सितम का बाजार गर्म रहा तो फिर क्या। नाज़रीन, इसके साथ साथ मैंने आपको लंदन से जाते जाते बड़ी खबर देनी है कि मरियम नवाज कहाँ गायब हैं। वो छोटी सी सर्जरी का क्या बना, वो छोटी सर्जरी कहाँ चली गई। वो डॉक्टर सारे लंदन के बीमार हो गए या नापेद हो गए, कोई डॉक्टर ने। इसी तरह इनके भाई ने 2020 में, इनके चचा ने, शहबाज शरीफ ने लंदन की सड़क पर खड़े होकर मीडिया से गुफ्तगू करते बड़ा झूठ बोला था कि क्रिसमस की छुट्टियां हैं और हमें डॉक्टर की अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही। अब लगता है कि मरियम सफदरवान को भी क्रिसमस की छुट्टियों की वजह से डॉक्टर की अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही। लेकिन ये क्रिसमस की छुट्टियां चंद दिन होती हैं, 2 दिन 3 दिन होती हैं, उसके बाद सारा कुछ मामूल पर आ जाता है। तो उम्मीद है कि वो छोटी सी सर्जरी जिसके लिए अवाम को धोखा देकर वो लंदन आकर बैठी हुई हैं और यहाँ आकर साजिशें कर रही हैं, सहाफियों के लिए टोकरियों के मुंह खोले हुए हैं। और आजकल एक और नया काम शुरू हुआ है और वो नया काम ये है कि अल्ताफ हुसैन को जिंदा करने की कोशिश की जा रही। अल्ताफ हुसैन अपने क्लिप में कह रहे थे, मैं अपनी टीम को कहता हूँ आपको दिखाएं कि उन्होंने हाई कोर्ट में मुखालिफ वकील को झाड़ दिया, बदतमीजी की। मैं तो हैरान हूं कि अब बरतानिया की अदलिया का निज़ाम भी इतना कमजोर हो गया है कि इस किस्म के जो लोग हैं वो बरतानिया की अदालतों में खड़े होकर बरतानिया के जजों के सामने बगैर उनसे इजाजत लिए अपने मुखालिफ को डांट दें और उनको कहें कि मैं तुम्हें इजाजत नहीं देता कि तुम कोर्ट में खड़े होकर अपना मौक़िफ़ बयान कर सको। अल्लाह ही हाफिज है, अल्लाह बेहतरी के लिए हम दुआ गो हैं कि अल्लाह बेहतरी करे। लेकिन अल्ताफ हुसैन को क्यों लॉन्च किया जा रहा है, क्या बात है, इस पर कल एक प्रोग्राम करेंगे। और जायदाद का मसला क्या है असल में, उस पर भी पूरी तफसील से आपको आगाह करेंगे। कोशिश करेंगे कि अपने प्रोग्राम में मुत्तहिदा पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा फारूक सत्तार साहब को भी साथ लें और उनसे पूछें कि असल कहानी क्या है। और नवाज शरीफ के बाद मामले को तवज्जो हटाने के लिए या अरशद शरीफ कत्ल से तवज्जो हटाने के लिए अचानक जो है वो MKM के सरबराह अल्ताफ हुसैन की जो है वो बाजे क्यों बजाए जा रहे हैं, उनकी बारात की तैयारियां दोबारा से क्यों की जा रही हैं, इस पर भी रोशनी डालेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।